वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। यूजली जब हम माइक्रो फाइनेंस की बात करते हैं तो हम छोटे कर्जों का जिक्र कर रहे होते हैं और हमारे जहन में आते हैं फिर बहुत सारा पेपर वर्क, अपना पूरा ट्रेल रखना। जो हमारी रियलिटी है, अगर पाकिस्तान के माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स की तरफ आप देखते हैं, उसमें करियाना स्टोर्स शामिल हैं, ट्रेडर्स शामिल हैं, उनके लिए वो सारे खाते उनके पास मौजूद नहीं हैं एंड देयरफॉर दे फील कि उनके पास इस क्रेडिट लाइन की एक्सेस मौजूद नहीं है। एंड नाउ इन द मार्केट वी हैव डिजिटल लेंडिंग अवेलेबल टू अस, जिसके अंदर फिंजा एक नाम है। और मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा ये जानकर कि ड्यूरिंग द कोविड टाइम्स जब बहुत सारे छोटे स्टोर्स ने, दुकानों ने इस तरह की क्रेडिट रिलेटेड और फाइनेंशियल लिक्विडिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स फेस की, तो इनका लेंडिंग सिस्टम तकरीबन 650% बढ़ा। और इसमें हम इस अरसे में देखते हैं कि इन्होंने 30,000 से ज्यादा कर्जे छोटे दुकानदारों को दिए, करियाना स्टोर्स को दिए। और ये सब कैसे मुमकिन हुआ और इसके अंदर क्या पेपर वर्क लगता है, ये मेन स्ट्रीम बैंक से किस तरह मुख्तलिफ है, आइए ये जानते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं कासिफ शाहिद साहब, हु इज द CEO एंड द को-फाउंडर ऑफ फिंजा। अस्सलाम वालेकुम कासिफ। अस्सलाम वालेकुम कासिफ, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी सिद्रा, आई कैन हेयर यू नाउ। सो गुड टू हैव यू हियर विद अस इन द मॉर्निंग। कासिफ, मुझे ये बताइएगा कि सबसे पहला सवाल जो लोगों के जहन में आता है, खासतौर पे एक माइक्रो एंटरप्रेन्योर के, करियाना स्टोर के जहन में आता है कि अगर उसको क्रेडिट की जरूरत है तो फिंजा या कोई भी आपके जैसा इदारा एक मेन स्ट्रीम बैंक से किस तरह मुख्तलिफ है? जी, ये बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा सिद्रा। देखें, हम जिस तरह पाकिस्तान में जब भी छोटा कारोबार सामान बेचता है जी, तो वो कैश में बेचता है, लेकिन जब भी वो सामान खरीदता है अपस्ट्रीम तो वो हमेशा उसका रिकॉर्ड होता है। जब वो डिस्ट्रीब्यूटर से सामान खरीदता है उसका रिकॉर्ड होता है। तो हम अपने AI और मशीन लर्निंग के अंदर ये सारा स्कोर करते हैं और हम देखते हैं कि वो ट्रेडिशनली कितना सामान सप्लायर से खरीद रहा है और उसके ऊपर फिर हम उसको एक क्रेडिट लाइन दे देते हैं जो वो यूज कर सकता है। जब डिस्ट्रीब्यूटर सामान उसके स्टोर पे लेके आता है, उसके पास ऑप्शन होती है कि वो कैश से पे कर सके या वो फिंजा के क्रेडिट से पे कर सके। तो इस तरीके से बगैर किसी पेपर वर्क के, बगैर छोटे कारोबार को अपनी प्रेमिसेस से निकलने के बगैर हम उसको ये सारा कुछ कर देते हैं। क्योंकि हमारे पास लाइसेंसेज हैं मल्टीपल, SCCP से भी हैं, स्टेट बैंक से भी हैं, तो हम स्कोर भी खुद करते हैं, हम डिस्पर्स भी खुद कर सकते हैं अपने वॉलेट्स में और फिर वो हमें किसी भी तरह से डिजिटली रीपेमेंट कर सकता है और फिर दोबारा लोन ले सकता है। तो ये सारा कुछ डिजिटल क्रेडिट के जर्मे में और क्लीन लेंडिंग के अंडर आता है। तो मुझे ये बताइएगा कि कोविड के इस दौरानिये में जब बहुत सारे लोगों ने माली मुश्किलात फेस की, कई बिजनेसेस बंद हुए, तो इस छोटे दुकानदार को, इस करियाना स्टोर होल्डर को उनकी रिक्वायरमेंट क्या थी? उनके बारे में इनसाइट जरा लोगों को बताएं दैट कैन हेल्प अस अंडरस्टैंड द इकोसिस्टम। हाँ, ये बड़ा जबरदस्त सवाल है सिद्रा। देखें, जब ग्लोबल हेल्थ क्राइसिस हुआ तो सबसे पहले ये समझ लग गई कि जो हाइपर लोकल एनवायरनमेंट्स हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और हाइपर लोकल का मतलब है कि आपके घर में, घर के करीब जो दुकानें हैं, आप वहां जाएंगे, आप रेस्टोरेंट्स पे नहीं जाएंगे, आप बड़े बड़े डिपार्टमेंट स्टोर्स पे नहीं जाएंगे और आप अपने घर के करीब के स्टोर से सामान लेंगे और स्टॉक करेंगे। तो करियाना स्टोर्स इमर्ज्ड पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर। और ये बड़ा जरूरी हो गया कि करियाना स्टोर्स की जो सप्लाई चेन है वो डिसरप्ट ना हो। तो उस स्टेज के ऊपर करियाना स्टोर्स को ये रिक्वायरमेंट थी और पाकिस्तान में 1.5 मिलियन के करीब ये स्टोर्स हैं कि ये अपने आप को ओवर स्टॉक करें, क्योंकि अब ये छोटे कारोबार होते हैं तो इनके पास इतने पैसे नहीं होते। तो दैट इज द टाइम जब फिंजा ने बड़ी FMCGs के साथ पार्टनर करके मेक श्योर किया कि जब भी डिस्ट्रीब्यूटर्स करियाना स्टोर पे सामान देने आएंगे, करियाना स्टोर्स के पास एक्सेस कैपिटल होगा वो सामान लेने के लिए। तो इस कोलैबोरेशन से जो फिंजा ने FMCGs के साथ किया और डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ किया और करियाना स्टोर्स के साथ किया, उससे ये इंश्योर हुआ
کہ بے تحاشا کریانہ سٹورز جو ہیں وہ اوور کیپیسٹائز رہے اور اوور اسٹاک رہے. کاشف اس کے علاوہ اس کی کیا مینیفیسٹیشن ہے؟ ایک تو بڑا زبردست کام ہوا، آپ کے لیے بھی لرننگ تھی، اور یہ پورا ریٹیل ہمارا جو لینڈسکیپ تھا اس کو بڑا سہارا ملا اس کلین لینڈنگ سے، لیکن کیا اس کی اور مینیفیسٹیشنز بھی ہیں؟ یعنی اگر اس وقت ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہو دوسرے اسپائرنگ مائکرو یا اسمال انٹرپرائزز، ان کے لیے کیا سہولتیں ہیں یا وہ کلین لینڈنگ کا فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیں، پاکستانی اکانومی کو اگر آپ نے بڑھانا ہے اور اس کو اگر آپ نے ڈاکیومنٹ کرنا ہے تو اس کا جو فاسٹسٹ طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اکانومی میں ڈیجیٹل کریڈٹ لے کے آئیں. اور جب آپ اکانومی میں ڈیجیٹل کریڈٹ لے کے آتے ہیں تو پھر اکانومی گرو کرتی ہے. اب آپ ایک چھوٹے دکاندار کا اگزامپل لیں. دیکھیں، جب چھوٹے دکاندار کو کیپٹل ملتا ہے جس سے وہ سٹاک پرچیز کر سکتا ہے تو وہ اس کیپٹل کو یوز کرتا ہے اور وہ پھر جو سٹاک کو زیادہ پرچیز کرتا ہے اس کی فریکوینسی انکریز کرتا ہے اور جو گڈز وہ پرچیز کر رہا ہوتا ہے اس کی ڈیپتھ کو بھی وہ انکریز کر لیتا ہے. صحیح. تو چھوٹے کاروبار کو جب کیپٹل ملے گا تو اس کے پاس یہ اپرچونٹی ہوگی کہ وہ اپنے آپ کو اپ سکیل کر سکے. صحیح. تو جب وہ اپ سکیل کرے گا پھر وہ 2 دکانیں بنائے گا یا اور بڑا ہوگا. تو کسی بھی کاروبار کے لیے گرو کرنے کے لیے کیپٹل کا ہونا بڑا ضروری ہے. اب پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ سارا کچھ جو ہے وہ جب سیل ہوتا ہے تو کیش میں ہوتا ہے، بٹ جو فنجا نے اپرچونٹی نکالی ہے وہ یہ ہے کہ یہ چھوٹے کاروبار جب اپ سٹریم خریداری کرتے ہیں تو وہاں اس کی ٹریل ہوتی ہے اور نظر آتا ہے کہ وہ پچھلے 6 مہینے 1 سال سے کیا خریداری کریں اور اس کو یوز کرتے ہوئے بغیر کسی کولیٹرل کے ہم یہ لینڈنگ کرتے ہیں. لیکن کاشف آپ کے لیے ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال آیا ہے ہمارے پاس آن لائن، اور وہ یہ کہ اس کے لیے کوالیفائرز کیا ہیں؟ یعنی اگر ہم ایک کریانہ سٹور یا چھوٹے کاروبار کو دیکھتے ہیں، اگر وہ برک اینڈ مارٹر کا بزنس نہیں ہے، یعنی اس کی دکان آپ کو دکھ نہیں رہی، اس کا فزیکل سٹاک آپ کو دکھ نہیں رہا، بلکہ وہ ایک فری لانسر ہے یا پھر کوئی آن لائن سروس ہے یا کوئی اکاؤنٹنسی کی سروس ہے یا کوئی اور سروس ہے، کیا وہ بھی کوالیفائی کرتے ہیں فار کلین لینڈنگ یا ڈیجیٹل کریڈٹ؟ دیٹ از بیکاز دیکھو جی بالکل. دیکھیں، اگر اس کی فزیکل دکان نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا بزنس ایک لیول پہ آلریڈی ڈیجیٹائزڈ ہے، میننگ کہ جو وہ خرید کر رہا ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے اور جو وہ سیل کر رہا ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے. تو ڈیجیٹل بزنسز کو تو کلین لینڈنگ کرنا اور بھی آسان ہے، لیکن فنجا جو ہے وہ نان ڈیجیٹل بزنسز کو جن کا ایک حصہ بالکل کیش میں ہے لیکن جب وہ سپلائز خریدتے ہیں دوسرا حصہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ کتنی سپلائز خریدتے ہیں اس کو ہم اسیس کرتے ہیں. تو اگر ہمیں ایک بھی سائڈ نظر آ جائے تو ہم اس کے اوپر لینڈنگ کر دیتے ہیں. دیکھیں، میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت دنیا کی کم ترین لینڈنگ کنٹریز میں سے ایک ہے اور اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ فنجا نے آلریڈی جو 7 سے 8% چھوٹے کاروباروں کو لینڈنگ ہوئی ہے ان ٹرمز آف نمبر آف لونز، وہ ایکچولی آلریڈی فنجا کا مارکیٹ شیئر ہے. تو فنجا نے پچھلے 3 مہینے میں 1 ارب روپے سے زیادہ لینڈنگ کیا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈرائیو موجود ہے اور اگر آپ آلریڈی پارشلی ڈیجیٹائز ہیں تو یہ زیادہ آپ کے لیے آسان ہے ڈیجیٹل کریڈٹ حاصل کرنا. ایک اور سوال آپ کے لیے آیا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کو آف کورس مائکرو انٹرپرینورشپ، اسمال اینڈ میڈیم سائز بزنسز میں مزید انکریجمنٹ کی ضرورت ہے کاشف، اور بہت سارے بینکس یا بہت ساری کریڈٹ لائنز یہ کلیم کرتی ہیں کہ ان کے پاس خصوصی مرات موجود ہوتی ہے ٹو انکریج ویمن. میں جاننا چاہوں گی اس ڈیجیٹل کریڈٹ میں اگر کوئی خاتون اپنے ایگزسٹنگ بزنس کے لیے یا بزنس آئیڈیا کے لیے اپلائی کرنا چاہے تو کیا اس کے لیے ڈفرنٹ سیٹ آف رولز ہے، کوئی خاص انکریجنگ ریٹس اس کے لیے موجود ہیں؟ اگر آپ اس پہ بات کرنا چاہیں. جی ضرور. دیکھیں، وی آر ویری کلیئر دیٹ جو ویمن وہ چاہے اگر وہ پروفیشنلز ہیں یا اگر وہ انٹرپرنورز ہیں یا وہ ہاؤس وائفs ہیں، دے ول آلویز میک بیٹر کریڈٹ دین مین. تو فنجا فلی کمیٹڈ ہے
women को lending करने के लिए. सही सही, बहुत बहुत शुक्रिया कासिफ हमारे साथ मौजूद होने के लिए. दिस डेफिनेटली कैन बी अ लाइफ लाइन फॉर एंड माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स, क्योंकि जैसे आपने कहा पिछले साल तक जो जंग थी वो सर्वाइवल की थी. बहुत सारे छोटे दुकानदारों को, छोटे कारोबारों को एक लाइफ लाइन की जरूरत थी ताकि वो उस माली मुश्किल से निकल सकें. लेकिन नाउ जब हम ये रियलाइज कर रहे हैं कि कोविड जैसी सिचुएशन या ये अनसर्टनिटी हमारे पास अभी रहेगी कई सालों तक, तो राइट नाउ परहैप्स इट्स गॉन बियॉन्ड सर्वाइवल. डिजिटल क्रेडिट को, क्लीन लेंडिंग को इस्तेमाल करके ना सिर्फ आप अपने बिजनेस को अफलोट रख सकते हैं बल्कि उसको बढ़ा भी सकते हैं, उसका हजम बढ़ा सकते हैं. इट कैन एक्चुअली थ्राइव. बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद रहने के लिए. आगे बढ़ते हैं जी एक छोटे से ब्रेक के बाद. वी हैव अनदर वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक फॉर यू, सो स्टे विद अस.